अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खबर से आगे और नया दौर में आपको खुश आमदेद। आज पिछले हफ्ते की ब्रेक के बाद नजम सेठी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और उनको वेलकम। और यकीनन आप लोगों के भी बहुत सारे सवालात होंगे और बहुत सारी उनके तज्जिए सुनना चाह रहे होंगे। हम भी चाह रहे थे, लेकिन आज का जो बड़ा सवाल और बड़ा मौजू है वो आज उनका जो इदारिया है द फ्राइडे टाइम्स में जो छपा है, और जरूर उसको पढ़िएगा। द फ्राइडे टाइम्स .com पर आपको वो अंग्रेजी और उर्दू दोनों में मिलेगा। और उसमें बुनियादी जो बात है वो ये है कि 2022 जो है वो कैसा रहेगा। 2021 में जो कुछ हुआ सियासी, माशी और खारजा पॉलिसी के महाज पर, वो अगले साल की कुछ बदलेगा, और किस तरह बदलेगा या नहीं बदलेगा, तो क्यों नहीं बदलेगा। हम ये सारे सवालात करेंगे उनसे, और आपके भी क्वेश्चंस ऐड करेंगे। कुछ हम ये मिनी बजट जो आया इसके ऊपर भी बात कर लेंगे, और ये देखेंगे कि पाकिस्तान की क्या मईशत जो है आने वाले साल में संभल पाएगी या नहीं। तो वेलकम सैटी साहब, बगैर किसी ताखीर के आपने जो आज इदारिया लिखा है 2022 में, आपने बड़ा वो एनालिसिस भी दिया है, कुछ प्रेडिक्शंस भी किए हैं। हम चाहेंगे कि उसका जरा एक खुलासा हमारे नाजरीन को पहुंचाइए। जी, बड़ी मेहरबानी रजा। खुलासा तो यही है कि 2021 में क्या हुआ और आगे अब 2022 में क्या होने जा रहा है। 2021 में मुख्तसरन कोई अच्छा साल नहीं गुजरा, सिवाय इसके कि कोविड के ऊपर हमने कुछ हद तक काबू कर लिया है, और वो भी इसलिए क्योंकि मुफ्त में बहुत सी डोनेशंस मिल गई थी दवाइयों की चाइना से और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से, और शायद कुछ थोड़े बहुत पैसे हमने भी खर्च किए मगर बेसिकली थैंक्स टू फॉरेन डोनर्स। सो बाकी जो सारे इंडिकेटर्स थे वो काफ़ी ख़राब ही रहे। शौकत तरीन साहब आए, उन्होंने पेडल के ऊपर पैर रखा, मईशत चलने लगी, मगर जैसे चलने लगी तो महंगाई बढ़ने लगी और लोगों की चीखें निकलने लगी, और तो फिर उसको रोकना पड़ गया। और इंपोर्ट्स बढ़ने लगे, बैलेंस ऑफ पेमेंट्स के प्रॉब्लम्स आने शुरू हो गए, तो रोकना पड़ गया। फिर आईएमएफ के पास जाना पड़ गया, क्योंकि आईएमएफ कहती है पैसे लेने हैं तो पेडल से पैर उतारें, हटाएं, ब्रेकें लगाएं। और तो वो अब उसकी तरफ बढ़ रहे हैं, और अभी ये बिल पास होने जा रहा है, ये हो जाएगा पास, और उसके साथ यही होगा कि टैक्सेस बढ़ जाएंगे। जैसे टैक्सेस बढ़ेंगे तो रेवेन्यू गवर्नमेंट की बढ़ जाएगी। मगर जिस तरीके से ये टैक्सेस बढ़ाने जा रहे हैं उसके दो पहलू हैं। एक तो ये है कि ये सब्सिडीज खत्म करने जा रहे हैं, जो अच्छी बात है। उससे फजूल खर्चियां कम होंगी, मगर साथ साथ ये ड्यूटीज बढ़ाने जा रहे हैं इम्पोर्टेड गुड्स के ऊपर। वो उससे बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का तो बेहतरी होगी, मगर इम्पोर्टेड आइटम्स बड़े महंगे हो जाएंगे। और इस मुल्क के अंदर हमारे रॉ मटेरियल्स भी इम्पोर्टेड हैं, फूड भी इम्पोर्टेड है, बहुत सी चीज़ें इम्पोर्टेड हैं। तो एक तरफ तो इंटरेस्ट रेट्स भी स्टेट बैंक ने बढ़ा दी हैं, जिसकी वजह से बोरोइंग कम हो जाएगी, बोरोइंग कम होगी, स्पेंडिंग कम होगी। तो दो चीज़ें चलेगी साथ साथ। एक तरफ लैंडिंग कम हो जाएगी, इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगी, ग्रोथ गिर जाएगी। दूसरी तरफ इम्पोर्टेड आइटम्स महंगे हो जाएंगे। तो मेरा ख्याल है ऑन बैलेंस रेवेन्यूज तो गवर्नमेंट के बढ़ जाएंगे, मगर इन्फ्लेशन में इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। अगर थोड़ा फर्क पड़ा भी तो बहुत कम पड़ेगा। मगर बेरोजगारी बढ़ेगी, और लोगों की पेट जो है वो कटने शुरू होंगे। लोअर मिडिल क्लासेस को और मिडिल क्लास को खुसूसन ज़्यादा सेक्रीफाइस करनी पड़ेगी। अमीर तो कभी भी सेक्रीफाइस नहीं करते, मगर जो मिडिल क्लास है उनके टैक्सेस और उनके जो सेल्स टैक्स है, जो चीज़ें आप खरीदते हैं, हर चीज़ जो है ये कुछ 17% महंगी हो जाएगी, जो नए आइटम्स इनके ऊपर लगा दिया गया है, जो कि बहुत ज़्यादातर काफ़ी है। तो उसका सारा असर तो पड़ेगा। तो मईशत तो उसकी तरफ ये मत देखिए कि आपका ख्याल है कि अगले साल मईशत जो है वो आपको बेरोजगारी आपकी ख़त्म करेगी या आपकी तंगियाँ ख़त्म करेगी, ऐसे नहीं होगा। वो तो टाइट ही रहेगा सारा कुछ। जहाँ तक सिक्योरिटी की बात है, इंटरनल सिक्योरिटी, वो मैंने
عرض کیا کہ پچھلے سال افغانستان میں جو کچھ ہوا اس کا ابھی تک ہمیں فائدہ کوئی نہیں ہوا، حالانکہ ہم نے ایک پوری کوشش کی تھی کہ ہمارے حمایتی لوگ وہاں آ جائیں گے اور ہماری ہیلپ کریں گے، مگر انہوں نے ہماری کوئی ہیلپ نہیں کی۔ ٹی ٹی پی جو ہے، جو کہ وہاں گھس بیٹھیا ہے، سیف ہیونز میں بیٹھی ہوئی ہے، وہ ابھی بھی افغان طالبان ان کی مدد کر رہے ہیں، یا کم از کم ان کے خلاف کارروائی نہیں کر رہے، جس کی وجہ سے وہ ان کے جو اٹیکس ہیں اکراس دا بارڈر آن پاکستانی سیکورٹی اینڈ چائنیز ایسٹس، وہ رہیں گے، اور وہ ایک اچھا خاصا مسئلہ رہے گا۔ میں نہیں سمجھتا کہ ٹی ٹی اے کے ساتھ یا ٹی ٹی پی کے ساتھ کوئی ایسے معاہدے ہوں گے جس کی وجہ سے ہمیں کوئی سہولتیں ملیں گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ نہیں ہوگا۔ میں اور انٹرجیکٹ کروں گا سیٹھی صاحب، میں چاہوں گا کہ پہلے ذرا آپ یہ تو بتائیں نا، یہ ہم بعد میں بات کرتے ہیں افغانستان، انڈیا، امریکہ، پہلے یہ تو بتائیں اندر کیا پاکستان کے اندر جو شفٹس ہو رہی ہیں، تبدیلیاں ہو رہی ہیں، ذرا عوام، آپ کو پتا نا بڑی بے صبری ہوتی ہے آپ کی باتیں سننے کے لیے، تو اس لیے پہلے وہی گل کرو نا ذرا کہ ادھر کیا ہو رہا ہے اسلام آباد اور پنڈی کے درمیان، جو ٹوئنگ اینڈ فروئنگ اسلام آباد پنڈی لنڈن ایکسس، اس کے بارے میں ذرا بتائیے نا، پھر میں آپ کے ساتھ میں ٹی ٹی اے پہ مزید بات کروں گا تھوڑی سی۔ نہیں، میں اس سے بات کروں گا، مگر یہ امپورٹنٹ ہے کہ جو صورتحال ہے اس کو آگے پروجیکٹ کیا جائے، بیکاز اگر یہ حکومت رہ گئی یا نئی حکومت آ گئی تو مسائل وہی رہیں گے۔ اس لیے لیٹ می فنش دس اینڈ دین ویل کم ٹو دیٹ۔ چلیے، تیسرا ایشو یہ ہے فارن پالیسی کا۔ فارن پالیسی کے اس وقت آپ کے تعلقات سعودی عربیہ سے بھی اتنے اچھے نہیں ہیں، امریکہ سے نہیں اچھے، طالبان کے ساتھ ان کی ریکگنیشن نہیں ہو رہی، وہ آپ کی بات نہیں سن رہے، انڈیا کے ساتھ خراب ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایریا ہے نا، یہ بڑا کریٹیکل ہے آپ کے لیے، مگر اس سے مجھے کوئی خاص امپروومنٹ نظر نہیں آ رہی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو جو چیزیں درکار ہیں کرنے کی، وہ ابھی تک اس حکومت نے وہ نہیں کی، اور اگر اگلی حکومت آتی ہے یا یہ حکومت رہ جاتی ہے اور وہ بھی ان چیزوں کو ایڈریس نہیں کرتے، تو پھر آپ کی فارن پالیسی بھی جو ہے وہ آپ کی سیکیورٹی کے اوپر امپیج کرے گی، اور وہ بھی حالات اچھے نہیں ہوں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی فارن پالیسی کے اوپر بھی بڑے چیلنجز رہیں گے، اور اتنے آسانی کے ساتھ وہ نہیں حل ہو سکیں گے۔ اور سو یہ ہو گیا اکانومی، فارن پالیسی، اور انٹرنل سیکیورٹی۔ اور اب آئیے آپ گورنمنٹ سسٹم۔ گورنمنٹ سسٹم میں یہ ہے کہ یہ سارے مسائل بنے ہیں کیونکہ یہاں ایک ہائیبریڈ رجیم ہے جو ان پاپولر ہے، اور اب گالی پڑ رہی ہے عمران خان صاحب کو بھی اور ان کے ستون کو بھی۔ تو میری اطلاع کے مطابق دراڑ آ چکی ہے، کچھ فیصلے ہو چکے ہیں، کچھ فیصلے بھی رہتے ہیں۔ تو میں اب آ رہا ہوں اس کی طرف کہ آگے اگلے سال میں کس قسم کی آپ سیاسی تبدیلی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں۔ دیکھیے، دو قسم کی تبدیلی آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں۔